बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की क़यादत में ईरानी वफ़द मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद पहुँच गया। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरानी वफ़द का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान में ईरानी सफ़ीर और वज़ीर दाखिला पाकिस्तान मोहसिन नकवी भी इस मौका पर मौजूद थे। दौरे के दौरान ईरानी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान की आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। मुलाकातों में खित्ते की ताज़ा सूरत हाल और अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों पर तबादला ख्याल होगा। दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने के बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा मस्कत और मास्को का भी दौरा करेंगे। इससे कबल अब्बास अराग़ची ने इस्लामाबाद, मस्कत और मास्को के दौरे का ऐलान करते हुए कहा था कि पड़ोसी ममालिक इनकी तरजीह हैं। एक्स पर जारी बयान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना था कि मैं इन शहरों के बरवक्त दौरे पर रवाना हो रहा हूँ। दौरे का मकसद दो तरफा मामलात पर शराकतदारों के साथ करीबी रवाबतकारी और इलाकाई पेशरफ्त पर मुशावरत करना है। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू में अमन मुज़ाकरात में अमरीकी वफूद की शिरकत की तस्दीक करते हुए कहा कि स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर हफ्ते की सुबह मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान रवाना होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान में ईरान और अमेरिका के दरमियान किसी किस्म की मुलाकात तय नहीं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सोशल मीडिया पर जारी बयान में तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा अस्माइल बकाई ने कहा है कि वो ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के साथ सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुँचे हैं। इस दौरे में पाकिस्तान के आला हुकाम से मुलाकात होगी, जिसमें पाकिस्तान की जानिब से जारी सालिसी से मुतल्लिक अमूर पर बात होगी। उन्होंने वाज़िया किया है कि अमेरिका की मुसल्लत जारहाना जंग के खात्मे और खित्ते में अमन की बहाली से मुतल्लिक अमूर पर भी बातचीत होगी। इस दौरे में ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई मीटिंग तय नहीं है। पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातों में ईरान अपने मुशाहदात पाकिस्तान को फराहम करेगा। इससे कबल ईरानी पासदारान इनकलाब ने भी मुज़ाकरात की दरख्वास्त का अमरीकी दावा मुस्तरद करते हुए कहा था कि अमरीका से बराह रास्त मुज़ाकरात की दरख्वास्त झूठ है। अमरीका की ज़्यादतियों के बायस वाशिंगटन से मुज़ाकरात का कोई फैसला नहीं किया। ख्याल है कि तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लिवर्ट ने दावा किया था कि ईरान ने अमेरिका से खुद रब्ता किया और मुलाकात की दरख्वास्त की। स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर आज मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान रवाना होंगे, जबकि जेडी वेंस इस्लामाबाद में रहकर सूरत हाल पर नज़र रखेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका के दूसरे ममालिक पर फौजी हमले सिर्फ तेल के लिए हैं। रूस ने दो टोक पैगाम जारी कर दिया। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारूफ का कहना था कि तमाम अमरीकी मुदाखलतें तेल के लिए हैं। अमेरिका अपनी फौजी मुदाखलतों को छुपाता नहीं, जो सब के सब तेल से जुड़ी हैं। ईरान और वेनेज़ुएला की मिसाल हमारे सामने है। उनका मजीद कहना था कि अमेरिका तवानाई वसाइल के हसूल के लिए दूसरे ममालिक पर हमला करता है। अमेरिका आलमी तवानाई मंडियों पर गलबा हासिल करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। उन्होंने मजीद कहा कि वाशिंगटन अपने मफादात के लिए बगावतों, अगवा और हत्या के रहनुमाओं के कत्ल जैसे तरीके भी अख्तियार करता है। अमरीकी तर्ज अमल से बैनुल-अक़वामी कवानीन की हैसियत कमज़ोर हो चुकी है। रूसी वज़ीर ख़ारजा ने वाज़िया किया कि अमरीका की वजह से दुनिया में अब जिसकी लाठी उसकी भैंस का तसव्वुर गालिब आ रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ये हमारी जंग नहीं, तवानाई वाफर है। यूरोप आमने खुरमज पर ज़्यादा इन्हिसार करता है। अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ और आला फौजी कमांडर जनरल डैन केन ने ईरान के साथ जारी कशीदगी और मुमकिन जंगी सूरत हाल पर तफसीली प्रेस ब्रीफिंग देते हुए कहा कि ईरान के पास अब भी एक बेहतर मुआहदा करने का मौका मौजूद है, ताहम सूरत हाल तेज़ी से संगीन हो रही है। वज़ीर दिफा के मुताबिक आमने हुर्मुज़ में अमरीका और इत्तेहादी इक़दामात के नतीजे में अब तक 34 जहाज़ों को वापस मोड़ दिया गया है, जबकि बहरी नाकाबंदी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। आइंदा चंद दिनों में एक और बेड़ा इस कार्रवाई में शामिल कर लिया जाएगा, जिससे खित्ते में दबाव मजीद बढ़ जाएगा। पीट हेग्सेथ ने दावा किया कि ईरानी बंदरगाहों से रवाना होने वाले डार्क फ्लीट के 2 जहाज़ों को कब्जे में ले लिया गया है और अमेरिका आलमी शिपिंग पर मौसर कंट्रोल रखता है। सूरत हाल सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रही, बल्कि इसके असरात आलमी सतह पर फैल रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अमरीकी सदर ने आमना हुर्मुज़ में बारूदी सुरंगें छिपाने वाले जहाज़ों और कश्तियों को तबाह करने का हुक्म दिया है। वज़ीर दिफा का कहना था कि अमरीका इस खित्ते पर अपनी तवानाई के इन्हिसार में नहीं है और इसे आमना हुर्मुज़ की ज़रूरत नहीं, जबकि यूरोप और एशियाई ममालिक इस रास्ते पर ज़्यादा इन्हिसार करते हैं। पीट हेग्सेथ ने यूरोपीय ममालिक पर तनकीद करते हुए कहा कि
مفت خوری کا وقت ختم ہو چکا ہے اور اتحادی تعلقات دو طرفہ ذمہ داریوں پر مبنی ہوتے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ ناکہ بندی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ضرورت محسوس کی جائے گی اور ایران کی جانب سے مزید بارودی سرنگیں بچھانا جنگ بندی کی خلاف ورزی تصور ہوگا۔ انہوں نے یورپ کی جانب سے کی گئی تنقید پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یورپ اپنا کام کریں، یہ زیادہ ٹھیک ہے۔ بریفنگ میں مجموعی طور پر امریکہ نے ایران پر دباؤ بڑھانے اور خطے میں امریکی بحری حکمت عملی مزید سخت کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کے خلاف امریکہ کا نیا جنگی منصوبہ سامنے آ گیا۔ اہم اہداف شامل: امریکی فوج نے آبنۂ ہرمز پر ایران کی فوجی صلاحیتوں کو محدود کرنے کے لیے نئی جنگی منصوبہ بندی پر غور شروع کر دیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی فوج ایسی ایرانی قیادت کو نشانہ بنا سکتی ہے جنہیں امریکی حکام مذاکرات میں رکاوٹ تصور کرتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق محمد وحیدی سمیت پاسداران انقلاب کی دیگر قیادت ممکنہ اہداف میں شامل ہیں۔ جنگ بندی ختم ہونے پر آبنۂ ہرمز میں امریکی کارروائی کا بھی امکان ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکی فوج نے ایران کے خلاف دوبارہ کارروائی کے لیے تیاری مکمل کر لی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جرمنی کا ایران سے معاہدے کی صورت میں پابندیوں میں نرمی کا عندیہ۔ جرمن چانسلر نے ایران کے حوالے سے جاری کشیدگی پر موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایران سمجھوتہ کرنے اور مذاکرات کی میز پر آنے کے لیے تیار ہوتا ہے تو یورپی ممالک بھی پابندیوں میں نرمی کرنے پر غور کر سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال میں سفارتی حل ہی خطے کے استحکام کا واحد راستہ ہے، جبکہ مسلسل دباؤ اور پابندیاں کسی دیرپا حل کی ضمانت نہیں دے سکتی۔ جرمن چانسلر کے مطابق ایران کو موقع دیا جانا چاہیے کہ وہ بین الاقوامی برادری کے ساتھ تعمیری بات چیت کرے تاکہ اعتماد سازی کا عمل آگے بڑھ سکے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جرمنی اور اس کے اتحادی اس وقت تک سخت موقف برقرار رکھیں گے جب تک کوئی بامعنی پیش رفت سامنے نہیں آ جاتی۔ تاہم اگر ایران سنجیدہ مذاکرات پر آمادہ ہوتا ہے تو پابندیوں میں نرمی کے امکانات موجود ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی میں 3 ہفتوں کی توسیع کا اعلان۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم اور لبنان کے صدر جوزف اون کی میزبانی کا منتظر ہوں۔ اوول آفس میں اسرائیل اور لبنان کے سفیروں سے ملاقات کی جو بہت اچھی رہی۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ وہ لبنان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ وہ خود کو حزب اللہ سے محفوظ رکھ سکے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ قبضے میں لیے جانے والے ایران کے جہازوں میں کچھ چیزیں موجود تھیں لیکن وہ ٹاپ سیکرٹ ہیں جو بتائی نہیں جا سکتی۔ تاہم امریکہ کو اس کارروائی میں کوئی کافی چیزیں حاصل ہوئی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کے لیے قانون سازی کریں گے برطانوی وزیر اعظم۔ فنانشل ٹائم کے مطابق کیئر سٹارمر ایران کی پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کے لیے چند ہفتوں میں قانون سازی کریں گے۔ اس اقدام سے یہودی گروہوں اور ایران میں مذہبی حکومت کے مخالفین کا مطالبہ پورا ہو جائے گا۔ اس سے پہلے برطانیہ میں صرف غیر ریاستی عناصر تنظیموں کو ہی دہشت گردی ایکٹ کے تحت دہشت گرد قرار دیا جا رہا تھا۔ فنانشل ٹائم کے مطابق یہ پہلا موقع ہوگا کہ کسی ملک کی مسلح فوج کو برطانیہ دہشت گرد قرار دے گا، جبکہ یورپی یونین فروری میں فیصلہ کر چکی ہے کہ پاسداران انقلاب کو دہشت گرد قرار دیا جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اقوام متحدہ انسانی حقوق کمیشن نے لبنان میں اسرائیلی بمباری کی فوری عالمی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کے مطابق اسرائیل نے 8 اپریل کو صرف 10 منٹ میں 150 سے زیادہ مقامات کو نشانہ بنایا جس میں 300 سے زائد شہریوں کی موت ہوئی۔ لبنان پر اسرائیلی حملے سیز فائر معاہدے اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کمیشن نے دنیا سے مطالبہ کیا ہے کہ اسرائیل کو اسلحہ کی فراہمی فوری بند کی جائے۔ اسرائیل کے لبنان میں صحافیوں، طبی عملے، UN امن دستوں پر حملے جنگی جرائم ہیں۔ جنوبی لبنان کے قصبے کونین پر اسرائیل نے فضائی حملہ کیا ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق جنگ بندی میں 3 ہفتوں کی توسیع کے باوجود بھی اسرائیل نے بمباری کی جس کے نتیجے میں صورتحال کشیدہ ہو گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لبنان میں جنگ بندی میں 3 ہفتے کی توسیع کا اعلان کیا تھا، لیکن ابھی کچھ ہی دیر قبل ایک گاؤں دیر عام میں اسرائیلی فضائی حملہ کیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے جبری انخلاء کا حکم جاری کرتے ہوئے رہائشیوں کو بتایا کہ انہیں کم از کم 1 کلومیٹر دور چلے جانا چاہیے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔